अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम साकिब रफ़ीक चौधरी है और काजी इन्वेस्टमेंट्स को रिप्रेजेंट करता हूँ। आपने अब तक लाहौर स्मार्ट सिटी की बहुत सी पॉजिटिव न्यूज़ सुनी होंगी, लाहौर स्मार्ट सिटी के बारे में बहुत सी बातें सुनी होंगी और लाहौर स्मार्ट सिटी के ऊपर बहुत से लोगों ने वीडियोस बनाई हैं और उसको प्रेज़ किया है। मेरी ख़ुद भी लाहौर स्मार्ट सिटी के बारे में वीडियोस आ चुकी हैं। अब जो मेरा आज की वीडियो का मकसद है वो उन लोगों को जवाब देना है जो लोग मुझे ये कह रहे हैं कि यार आप लाहौर स्मार्ट सिटी के कुछ मनफी जो पहलू हैं उनके ऊपर भी वीडियोस बनाएं। रिसेंटली कुछ हमारे मेहरबान कह सकते हैं, कुछ खुद साख्ता सहाफ़ी कह सकते हैं, जिन्होंने लाहौर स्मार्ट सिटी को लेकर उसके बारे में बहुत सा मनफी प्रोपेगेंडा किया और बहुत सी ऐसी वीडियोस बनाई जिसकी वजह से हमारे कुछ इन्वेस्टर्स जिन्होंने काजी इन्वेस्टमेंट्स के थ्रू इन्वेस्टमेंट की लाहौर स्मार्ट सिटी में, वो थोड़े परेशान हुए। इसी परेशानी में मेरे एक बहुत प्यारे दोस्त, उन्होंने नॉर्वे से मुझे कांटेक्ट किया और उन्होंने कहा कि आप मुझे सिर्फ लाहौर स्मार्ट सिटी के कुछ मनफी पहलू भी बता दें। मैंने उनसे वादा किया था कि मैं उनको वीडियो के थ्रू जवाब दूंगा और वो वीडियो मैं बाकी लोगों की हेल्प के लिए भी जो है पब्लिश करूंगा, ताकि बाकी जो लोग हैं जो लाहौर स्मार्ट सिटी के इन्वेस्टर्स हैं वो भी देख सकें कि क्या क्या ऐसे पहलू हैं, ऐसे मनफी पहलू हैं जो आपको पता होने चाहिए। अगर आपने अब तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि आप फ्यूचर में काजी इन्वेस्टमेंट्स के प्लेटफॉर्म पे आने वाली तमाम वीडियोस से मुस्तफ़ीद हो सकें। और अगर आप हमारे साथ कोई मज़ीद रब्ता करना चाहते हैं तो हमारे नीचे दिए गए नंबर्स भी नोट कर लें। लाहौर स्मार्ट सिटी के मनफी पहलू जो है जी, सबसे बड़ा लाहौर स्मार्ट सिटी का मनफी पहलू ये है कि प्री लॉन्च वाला सारा माल इसका लॉन्च से पहले बिक गया था, यानी कि एनओसी के आने से पहले ही बिक गया था। बाज़ प्रोजेक्ट ऐसे होते हैं कि जब वो प्री लॉन्च में ट्राई करते हैं तो लोग उन प्रोजेक्ट्स में इन्वेस्ट करने को तैयार नहीं होते, लोग उनकी बात तक नहीं सुनते। लोग कहते हैं भाई जब आपके पास एनओसी आ जाएगा तो आप हमारे पास आइएगा। इसके बरक्स लाहौर स्मार्ट सिटी जो है उसको अल्लाह के फजलो करम से ये पजीराई हासिल हुई कि लाहौर स्मार्ट सिटी उसका जो प्री लॉन्च माल था वो इतनी जल्दी क्लोज़ हुआ और बहुत से लोग जो थे उससे फ़ायदा नहीं उठा सके। मेरे पास खुद अपनी एग्ज़ाम्पल है, मैंने बहुत से लोगों को जो मेरे ज़ाती राब्ते में इन्वेस्टर्स थे उनको टेक्स्ट शॉट भेजे, मैसेजेस भेजे। जितने दिनों में 2 या 3 हफ्ते में उन्होंने मुझसे कांटेक्ट किया तब तक प्री लॉन्च माल ख़त्म हो चुका था। तो ये डेफिनेटली बहुत बड़ा एक मनफी पहलू है। दूसरा एक और मनफी पहलू ये है जो हमारे दोस्तों के लिए बड़ा अहम है, वो ये है कि ये एलडीए से मंजूर शुदा है। एक ऐसा प्रोजेक्ट जिसने एलडीए से एनओसी नहीं लिया हुआ, एक ऐसा प्रोजेक्ट जो कि किसी भी इदारे से मंजूर नहीं है, वो प्रोजेक्ट लाहौर में अगर बिक रहा है उसके मुकाबले में लाहौर स्मार्ट सिटी एक ऐसा प्रोजेक्ट है जो कि मुकम्मल तौर पर गवर्नमेंट से मंजूर शुदा है, एलडीए अप्रूव्ड प्रोजेक्ट है। अगला पॉइंट ये है जी कि ये प्रोजेक्ट जो है किसी अननोन डेवलपर का प्रोजेक्ट नहीं है। यानी कि आप देखें कि अगर किसी ऐसे डेवलपर का प्रोजेक्ट हो जिसने पहले पाकिस्तान में कोई काम नहीं किया, जिन्होंने पहले कोई प्रोजेक्ट डिलीवर नहीं किया, जिनका पहले कोई ट्रैक रिकॉर्ड नहीं है, उसके मुकाबले में लाहौर स्मार्ट सिटी एक ऐसी कंपनी का प्रोजेक्ट है जो कि पाकिस्तान की चंद बहुत ही बड़ी कंस्ट्रक्शन कंपनीज में भी टॉप 5 आप कह सकते हैं उनके अंदर आता है, हबीब रफ़ीक लिमिटेड। तो HRL का ये प्रोजेक्ट है। तो अब आप खुद फैसला करें कि क्या ये मनफी है या ये मस्बत बात है कि ये एक ऐसे ग्रुप का प्रोजेक्ट है जो पाकिस्तान में इससे पहले मल्टीपल प्रोजेक्ट्स, मेगा प्रोजेक्ट्स, एनर्जी के प्रोजेक्ट्स, डैम्स बना चुके हैं। रॉयल ऑर्चर्ड मुल्तान, रॉयल ऑर्चर्ड सरगोदा, रॉयल ऑर्चर्ड साहिवाल, कैपिटल स्मार्ट सिटी इस्लामाबाद, मुख्तलिफ उसके ब्लॉक्स बना चुके हैं, डिलीवर कर चुके हैं। तो अगर आज एक ऐसे ग्रुप के साथ आप इन्वेस्ट कर रहे हैं जिसका एक ट्रैक रिकॉर्ड मौजूद है, जो कि मुल्तान एयरपोर्ट के डेवलपर हैं, जो कि मुल्तान की मेट्रो बस के बनाने वाले हैं, पाकिस्तान की बहुत बड़ी कंस्ट्रक्शन कंपनी है, तो ये क्या आपके लिए मस्बत पहलू नहीं है? अगली बात आप ये देखें जी कि इनकी बुकिंग हमेशा ऑन टाइम क्लोज़ हो जाती है, किसी ऐसे प्रोजेक्ट की बजाय जो अनलिमिटेड बुकिंग्स कंटिन्यू रखते हैं, जिनकी फ़ाइलें वो कहते हैं कि उनकी फ़ाइलें शुरू होने का डेट होती है लेकिन उनकी फ़ाइलें क्लोज़ होने की कोई डेट नहीं होती। एज़ लॉन्ग कि आप पैसे ले जाएं, एप्लीकेशन फॉर्म भर दें,
اپنی آئی ڈی دے دیں, آپ کو آپ کا پلاٹ مل جائے گا. اس کے مقابلے میں کیپٹل سمارٹ سٹی اور لاہور سمارٹ سٹی میں ہمیشہ جو سٹاک ہے وہ اتنے ہی نمبر بیچے جاتے ہیں جتنے نمبرز اویلیبل ہوتے ہیں ان کے پاس, جو لینڈ ہوتی ہے. اسی لیے آپ دیکھیں آج کی ڈیٹ میں 3 دفعہ پرائسز ریوائز ہونے کے بعد جو 5 مرلے کا پلاٹ 25 لاکھ روپے کا فریش بکنگ ہو سکتی ہے وہ آج بھی اویلیبل نہیں ہے. یہ ایک الگ بات ہے کہ جو ری سیل میں مال اویلیبل ہے, میں اس پوائنٹ کی طرف بعد میں آؤں گا, لیکن پہلے میں اس پوائنٹ کو ڈسکس کرنا چاہوں گا کہ نیا سٹاک آپ کو لاہور سمارٹ سٹی میں آج کی ڈیٹ میں اویلیبل نہیں ہے. تو جو لوگ جینون ہوتے ہیں وہی بکنگ کلوز کرتے ہیں, وہی لوگ ایک ٹیپ رکھتے ہیں کہ آپ نے کتنا جو ہے مال وہ کھولنا ہے, کتنا مال اویلیبل لوگوں کے لیے کرنا ہے اور کب آپ نے اس کو روک دینا ہے. اگلا پوائنٹ ہے جی کہ اس کی جو ڈیولپمنٹ ہے وہ بہت بڑے پیمانے پہ سٹارٹ ہو چکی ہے. میرے خیال میں یہ بہت بڑا مثبت پہلو ہے, یہ اتنا بڑا مثبت پہلو ہے کہ اکثر کیا ہوتا ہے کہ آپ کو ڈیولپر کو بار بار پوچھنا پڑتا ہے کہ آپ کام کب سٹارٹ کریں گے, جبکہ لاہور سمارٹ سٹی نے لانچنگ سے پہلے ہی جو تقریب کی وہ وہاں پر ڈیولپمنٹ کی, ارتھ بریکنگ کی تقریب کی اور بہت ہی بڑے پیمانے پہ بڑا ایگریسولی جو ہے وہاں پر کام سٹارٹ کیا. وہ جس طرح سے آپ T20 میں آتے ہیں تو آپ پہلی بال پہ ہی چھکے کی کوشش کرتے ہیں کہ آپ سلولی ٹیسٹ کرکٹ کی طرح نہیں چلتے, بلکہ آپ پہلے دن سے ہی یوں لگتا ہے کہ آپ کو کوئی جلدی ہے. تو ان کو دیکھ کر بھی ایسا لگتا ہے جیسے لاہور سمارٹ سٹی کو ڈیولپمنٹ کرنے کی اور پروجیکٹ کو وقت سے پہلے تیار کرنے کی کوئی جلدی ہے. لوکیشن جناب آپ دیکھیں تو لاہور سمارٹ سٹی کی جو لوکیشن ہے وہ اللہ کے فضل سے بہترین لوکیشن ہے, بجائے اس کے کہ کوئی ایسی سوسائٹی ہو جو کسی مین روڈ یا کسی مین ایریے کے ساتھ ٹچ نہیں ہوتی. یہ ایک ایسے ایریے کے اوپر ہے, کالا شاہ کاکو انٹرچینج ہے, ساتھ اس کے جو ہے جی ٹی روڈ سامنے سے گزر رہا ہے, کل کو یہ جی ٹی روڈ سے بھی کنیکٹڈ ہوگا, موٹر وے سے بھی کنیکٹڈ ہو جائے گا کالا شاہ کاکو انٹرچینج کے تھرو, اور شیخ پورہ روڈ سے بھی کنیکٹڈ ہوگا. تو بہترین لوکیشن والا پروجیکٹ ہے. بڑے بڑے ریئلٹرز جو پاکستان کے ہیں وہ اس کے اوپر کام کر رہے ہیں. پھر دیکھیں جو لوگ اس کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں کہ اس کے منفی پہلو کیا ہیں, آپ خود سوچیں کہ ایک ایسا پروجیکٹ جو کہ سربانہ جورنگ نے ڈیزائن کیا ہے, اب اس میں ماشاءاللہ سارا کچھ مثبت ہی ہے. جو سربانہ جورنگ بڑے بڑے ملکوں کے بڑے بڑے پروجیکٹس کو ڈیزائن کرتی ہے, سنگاپور کی کمپنی ہے اور اسمارٹ سٹیز ڈیزائن کرنے کے لیے وہ اسپیشلائزڈ ہیں, انہوں نے اس کو ڈیزائن کیا ہے. پھر آگے دیکھیں آپ کہ اللہ کے فضل و کرم سے اس کے کمرشل کے لیے لوگ ویٹ کر رہے ہیں. اب آپ مجھے بتائیں, اگر لوگ جو انویسٹرز ہیں جو پراپرٹیز لینا چاہتے ہیں یا جو پاکستان کے اندر لاہور سمارٹ سٹی میں انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں, اگر ان کے اوپر اس پروپیگنڈے کا کوئی اثر پڑا ہوتا تو آپ مجھے بتائیں کمرشل کی اتنی ڈیمانڈ کیوں ہوتی. ابھی کمرشل لانچ بھی نہیں ہوا اور لوگ ٹوکن بیانہ ادا کرنے کو تیار ہیں اور ڈیلرز کو رابطے کرتے ہیں. خود مجھے بہت سے لوگ رابطہ کر کے کہتے ہیں کہ ہم آپ کو ٹوکن یا بیانہ دے دیتے ہیں تاکہ ایسا نہ ہو کہ جب کمرشل آئیں تو ہمیں لاہور سمارٹ سٹی میں کمرشل نہ ملے. اچھا, اس میں ایک اور بہت بڑی بات ہے, کوئی ہائپ کریٹ نہیں کی گئی, کوئی بہت بڑی جسے آپ کہتے ہیں کہ جناب ایک کیمپین نہیں کی گئی. جو کیمپین ہوئی ہے وہ بڑی ایک ڈیسنٹ کیمپین تھی, ایک اتنی کیمپین تھی جو لوگوں تک اپنا میسج پہنچانا ضروری تھا. لیکن ایک جو ہوتا ہے کہ جناب آپ کو پش کیا جائے کہ آپ انویسٹمنٹ کر دیں, اس کا سب سے بڑا ثبوت یہ ہے کہ آن ٹائم, فیز ٹو فیز, ٹائم ٹو ٹائم جو وہ ٹائم فریم دیتے ہیں اس میں بکنگ بند کر دی جاتی ہے. جس کا مطلب یہ ہے کہ لوگوں کا اس پروجیکٹ کے اوپر اعتماد دن بدن بڑھ رہا ہے. اس پروجیکٹ کے بارے میں میرے پاس کہنے کے لیے منفی کچھ بھی نہیں ہے. اگر میں مثبت کو منفی کہہ کے بتاتا رہوں تو وہ کر سکتا ہوں. حقیقی معنوں میں میرے پاس لاہور سمارٹ سٹی کے لیے منفی کہنے کے لیے کچھ بھی نہیں.